तहरीक आज़ादी के साथ साथ मुरादाबाद उत्तर प्रदेश गंगा जमनी तहजीब का भी मरकज रहा है। इसमें सबसे बड़ा हिस्सा पूरे मुल्क में तसव्वुफ का है। तसव्वुफ का आगाज कश्मीर से हुआ। मुरादाबाद में भी कई सौ साल कबल कश्मीर के रास्ते मुरादाबाद आने वाले हजरत शाह मुकम्मल साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो एक सूफी बुजुर्ग थे, जिनका पैगाम आज भी कश्मीर में फैल रहा है। यहाँ हर जुमेरात को कश्मीर बाहमी भाईचारे और मुल्क की तरक्की के लिए दुआएं मांगी जाती हैं। दरगाह का इतिहास बहुत पुराना है और जो बुजुर्ग हैं शाह मुकम्मल साहब, वो सबसे पहले उनका जो पैतृक निवास था वो ईरान और इराक के बीच में एक जगह है सैदारुल वास्ता। वहाँ से आपने हिजरत की, चले आपके बुजुर्ग गुजरावाला होते हुए कश्मीर पहुँचे। कश्मीर में आपकी पैदाइश हुई और एक बुजुर्ग शाह मुकम्मल साहब जो है पैदाइशी वली थे। आपकी पैदाइश से पहले एक बुजुर्ग ने पेशन गोई कर दी थी कि आपके 2 बच्चे होंगे, 3 साहबजादियाँ होंगी, और उसके अंदर बड़े बच्चे का नाम जो दुनियादार होंगे उनका नाम मोहम्मद अली और दूसरे का नाम जो है शाह मुकम्मल होगा। तो ये बात मतलब इनकी पैदाइश से पहले की है कि ये इन्हें का जन्म जो हुआ वो इस समाज की खिदमत के लिए हुआ। और वहाँ के जो नवाब थे मीर अहमद खान साहब मुरादाबाद अमरोहा के, उस वक्त वो शाह अफजल साहब जो आपके वालिद थे उनसे मुतासिर हुए और वो अमरोहा लेकर आए और उन्हें अपना नायब मुंतखब कर दिया। वहीं पर उन्होंने शाह मुकम्मल साहब ने शाह अब्दुल हादी साहब से बैत हुए, तो आपका सिलसिला जो है वो शाह अब्दुल हादी साहब से जुड़ा हुआ है। अल-वतनी के जज्बे को बेदार करने के साथ साथ तसव्वुफ अपने बहुत से पैरोकारों में अमन व सुकून का एहसास पैदा करता है। हिंदुस्तानी तारीख के मुताबिक हिंदुस्तान की आज़ादी की जद्दोजहद में हिंदू और मुसलमान एक साथ लड़े। जद्दोजहद आज़ादी के दौरान हिंदू और मुसलमान बिरादरियों के इत्तेहाद के पीछे तसव्वुफ एक मुहर्रिक कुव्वत थी। मुरादाबाद में वाक़ा हजरत शाह मुकम्मल साहब रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह यकजहती की अलामत है, जो दोनों बिरादरियों ने जद्दोजहद आज़ादी के दौरान दिखाई थी। मैं यहाँ लगभग 15 साल की उम्र से यहाँ हाज़िरी देता हूँ। बहुत ज़माना हो गया, बहुत पाए के बुजुर्ग हैं। ये 800 साल पुरानी दरगाह कहलाती है। लोग मानते हैं 800 साल पुरानी दरगाह, उससे भी पहले हो सकता है, हमारे जानकारी में गलत हो। यहाँ सभी धर्मों के लोग आते हैं और फैज़ पाते हैं। और यहाँ पे उर्स के टाइम पे तो ऐसी भीड़ होती है कि पैर रखने की जगह नहीं होती। और हर जुमेरात को पूरा आंगन भरा रहता है, दरगाह का पूरा आंगन बिल्कुल फुल रहता है। यहाँ पे जगह नहीं होती है पैर रखने की। जो इस्लाम मज़हब इस्लाम है उसके प्रचार और प्रसार के ये लोग हमारे आइडल हैं, और इन जो लोगों ने जो काम किया आज उसकी बदौलत इस्लाम मौजूद है। और मैं समझता हूँ जो लोग इनके पदचिन्हों पर चलते हैं या इनके बताए हुए रास्तों पर चलते हैं वो कहीं ना कहीं अपने ईमान के साथ मजबूती से काम कर रहे हैं। सूफी बुजुर्ग हजरत शाह मुकम्मल रहमतुल्लाह अलैह के पैरोकारों के मुताबिक सूफी बुजुर्ग मुरादाबाद आए और अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए पीतल का काम शुरू किया। अपने रोजमर्रा के काम के साथ साथ सूफी बुजुर्ग इत्तेहाद, भाईचारे और मजहबी हम आहंगी के पैगाम को फैलाने में बहुत ज्यादा दिलचस्पी रखते थे। हर जुमेरात को दरगाह पर खुसूसी दुआएं तकरीब मुनक्किद होती है और तमाम अकीदतमंदों में नजरो नियाज तकसीम किया जाता है। जितने भी भाई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जितने भी हैं, जो भी
ماننے والے ہیں سب آتے ہیں ماشاءاللہ, سب کی مرادیں پوری ہوتی ہیں. اور یہ شاہ مکمل صاحب کی تعریف شان میں جو بھی نہ کہیں تھوڑا ہی تھوڑا ہے, کیونکہ ماشاءاللہ یہاں سے جو بھی آتا ہے اپنی مراد لے کے کبھی کوئی اس در سے خالی نہیں گیا. وطن عزیز میں جذبہ حب الوطنی کو بیدار کرنے کے ساتھ ساتھ صوفیاء کرام نے حب الوطنی کا ثبوت بھی پیش کیا. ہندوؤں اور مسلمانوں نے ملک کے لیے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی اور آزادی تک کوئی کسر نہیں چھوڑی. حضرت شاہ مکمل صاحب رحمۃ اللہ علیہ 1738 عیسوی میں پیدا ہوئے اور 1806 عیسوی میں وفات پائی. ان کی درگاہ عیدگاہ کے پیچھے واقع ہے. مراد آباد میں پیتل کا کاروبار آپ کی وجہ سے خوب پھلا پھولا. مراد آباد کے لیے ایک شاہ مکمل صاحب کی جو ایک نمایاں خدمت ہے کہ مراد آباد پوری دنیا کے اندر پیتل نگری کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ جو انڈسٹری ہے پیتل کی, یہ بھارت سرکار دوارا ایک پرکاشن کیا گیا تھا مراد آباد کی ہسٹری کے نام سے ایک کتاب کا. اس کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے کہ یہ ابتدا ہوئی تھی, یہ اس کی شروعات جو ہوئی تھی حضرت شاہ مکمل صاحب نے کری. لوگ پہلے جو مغلیہ دور کے لوگ تھے وہ مٹی کے برتنوں کا استعمال کرتے تھے. ایک مرتبہ مراد آباد کے اندر اکال پڑا تو آپ نے رام گنگا کنارے کہا کہ نماز پڑھیں گے 2 رکعت نماز نفل اور بارش ہوگی. جب وہاں گئے تو آپ نے مٹی کو دیکھ کر یہ کہا کہ اگر ہم اس کے سانچے بنائیں اس مٹی سے اور اس کے اندر دھات پگھلا کر ڈالیں تو یہ ہمارے لیے بہت زرخیز اور بہت کارگر رہے گا. اور یہ سلسلہ جب شروع ہوا تو آج ہم پوری دنیا کے اندر مراد آباد کو پیتل نگری سے جانتے ہیں. تو یہ بھی کہیں ایک تاریخ کے اندر مہتو ہے. اے میرے خدا تو سمجھ مجھے غیر نہ تو سمجھ. تصوف میں انسان اپنی ذات کی سطح سے بلند ہو کر اپنی روحانی طاقت کو اتنا بڑھا لیتا ہے کہ اسے حقیقت کا عرفان حاصل ہوتا ہے اور وہ خود کو پہچان کر خدا کو پہچان لیتا ہے. تصوف میں تصور انسان ملتا ہے. انسان کا منصب یہ ہے کہ وہ رضائے خدا بندی کو خلفیت اللہ فی الارض کی حیثیت سے پورا کرے, اور یہ صرف اسی وقت ممکن ہے کہ جب وہ اپنے آپ کو پہچانے, یہ سمجھے کہ اس کی خودی حق ہے, اس کا عرفان خدا کا عرفان ہے, اور خدا کے عرفان کا طریقہ سوائے اس کے اور کچھ نہیں کہ اپنی خودی میں گم ہو کر اپنا عرفان حاصل کیا جائے. تیرے راستے میں چلا تو ہے کہاں, تیرے بن کیا زندگی, تو جہاں میں وہاں. ہندوستان میں 1000 سال سے زیادہ کے ارتقاء میں تصوف کی ایک تاریخ ہے. تصوف کی موجودگی ایک سر فہرست ادارہ رہا ہے جس نے پورے اشیاء میں اسلام کی رسائی کو بڑھایا ہے. قرآن عرب میں نازل ہوا, مصریوں نے اسے خوش الہانی سے پڑھا اور ہندوستانیوں نے اسے گلے سے لگایا. دراصل اس سچائی کی تصدیق کی بنیاد اس حقیقت میں بھی نہا ہے کہ ہندوستان نے علماء اور صوفیوں کی ایک مؤثر تعداد کو جنم دیا جنہوں نے قرآنی علوم خاص طور پر کشادہ صوفی افکار و روایات کے فروغ میں بیش بہا تعاون دیا. اے میرے مولا سمجھ لے تیرے بن میں ہوں غریب. نفسن کڑس اٹی نفسن کڑس پیشے ماں. نفس ہی انسان کو برے کام کرنے پر اکساتا ہے. نفس ہی ہے جو انسان کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رکھتا. قدرت کچھ نہیں, تو ہی کشش, تو ہی کبش, تیرے